हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में हम न्यूज़पेपर द हिंदू का एक छोटा सा न्यूज़ रिपोर्ट डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले इसमें इस्तेमाल होने वाले कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स को देख लेते हैं। आवर फर्स्ट वर्ड इज़ सेंटेंस। व्हेन वी यूज सेंटेंस एज नाउन, इसका मतलब होता है ए ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट गिव्स कंप्लीट सेंस और कंप्लीट मीनिंग। लेकिन अगर हम इसी वर्ड को एज ए वर्ब इस्तेमाल करें तो इसका मतलब होता है टू डिक्लेयर द पुनिशमेंट। फॉर एग्जाम्पल, ही वॉज सेंटेंस्ड टू लाइफ इम्प्रिजनमेंट। कहने का मतलब ये है कि एज ए नाउन इसका एक मतलब निकलता है और एज ए वर्ब इसका अलग एक मतलब निकलता है। और हमारी रिपोर्ट में इसको एज ए वर्ब इस्तेमाल किया गया है। और जब हम इसको एज ए वर्ब इस्तेमाल करते हैं तो इसका मतलब क्या निकलता है? टू डिक्लेयर द पुनिशमेंट। आवर नेक्स्ट वर्ड इज फ्लॉगिंग। फ्लॉगिंग का मतलब होता है कोड़े मारना, कोड़े बरसाना। इसका जो रूट वर्ड है वो है फ्लॉग। देन वी हैव कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मतलब होता है अदालत की तौहीन। यानी अगर अदालत के किसी हुक्म को डिसओबे किया जाए, अदालत के किसी जजमेंट को डिसओबे किया जाए, उसके लिए हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का इस्तेमाल करते हैं। आवर नेक्स्ट वर्ड इज एक्यूज्ड। एक्यूज्ड का मतलब होता है मुलजिम, जिसने कोई जुर्म किया होता है। अपील का मतलब होता है दरखास्त करना। मेक अ सीरियस रिक्वेस्ट। रूलिंग का मतलब होता है हुक्म। एन अथॉरिटेटिव डिसीजन, स्पेशली वन मेड बाय द जज। यानी एक ऐसा डिसीजन जो जज के द्वारा दिया जाए उसको हम रूलिंग बोलते हैं। डिक्लाइन का मतलब होता है इनकार करना या रद्द करना। व्हेन वी रिफ्यूज समथिंग पोलाइटली, उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं डिक्लाइन। डिक्लाइन मीन्स टू रिफ्यूज समथिंग बट पोलाइटली। बड़े महज़िब तरीके से अगर हम किसी चीज़ का इनकार करते हैं तो उसके लिए डिक्लाइन का इस्तेमाल किया जाता है। कंपेंसेशन का मतलब आप सबको पता होगा। कंपेंसेशन का मतलब होता है मुआवजा। यानी अगर किसी का कहीं पे कोई नुकसान हुआ होता है और उस नुकसान के लिए जो उसे पैसा दिया जाता है उसके लिए हम कंपेंसेशन का इस्तेमाल करते हैं। प्लीड का मतलब होता है दरखास्त करना, इल्तिजा करना। टू मेक एन इमोशनल रिक्वेस्ट। अकाउंटेबल का मतलब होता है जवाबदेह। फॉर एग्जाम्पल, ही शैल बी हेल्ड अकाउंटेबल फॉर द मिसमैनेजमेंट। नॉन कंप्लायंस को समझने के लिए आपको पहले कंप्लायंस को समझना पड़ेगा। और कंप्लायंस का मतलब होता है किसी हुक्म को मानना। टू ओबे ए रूल और टू ओबे ए लॉ। अब आप इजीली समझ सकते हैं, नॉन कंप्लायंस का मतलब होता है नॉट टू ओबे ए लॉ और नॉट टू ओबे ए पर्टिकुलर रूल। डिटेंशन का मतलब होता है हिरासत या कस्टडी। इसका रूट वर्ड जो है वो है डिटेन। डिटेन का मतलब होता है हिरासत में लेना या पकड़ना। फॉर एग्जाम्पल, ही वॉज डिटेन्ड फ्रॉम हिज ऑफिस। उसको अपने ऑफिस से पकड़ा गया। प्ली का मतलब होता है इल्तिजा या दरख्वास्त। इनह्यूमैन का मतलब होता है गैर इंसानी। और ह्यूमैनिटी तो आप सबको पता ही है। ह्यूमैनिटी का मतलब होता है इंसानियत। So these are some important words that have been used in the text. Now let's read the news report. Gujarat High Court sentences 4 policemen to 14 days in jail. यानी गुजरात हाई कोर्ट 14 दिन की जेल की सज़ा सुनाता है 4 पुलिस कर्मचारियों को। इन खेड़ा, खेड़ा इज़ अ डिस्ट्रिक्ट इन गुजरात, फ्लॉगिंग केस, क्योंकि जो डिस्ट्रिक्ट खेड़ा में फ्लॉगिंग कोड़े बरसाने का केस सामने आया था उसके लिए 4 पुलिस कर्मचारियों को 14 दिन की जेल की सज़ा सुनाई गई। अब ये पूरा मामला क्या है, चलिए पढ़ते हैं। 4 policemen were sentenced to 14 days imprisonment। अब देखिए imprisonment को हम कैसे समझते हैं। प्रिजन तो आप सबको पता है, प्रिजन का मतलब होता है कैद खाना, जेल, जहाँ पे कैदियों को रखा जाता है।
اور جو دوسرا ورڈ ہے ہمارے پاس وہ ہے امپرزن. امپرزن کا مطلب ہوتا ہے قید کرنا. یہ ہوتا ہے قید خانہ اور یہ ہوتا ہے قید کرنا. یہ ایک ورب ہے اور اسی کا ناؤن فارم جو ہے وہ امپرزنمنٹ ہے. سو دا ورڈ از پرزن. پرزن کا مطلب ہوتا ہے قید خانہ. اس سے بنا ہے امپرزن قید کرنا اور اسی کا ناؤن فارم جو ہے وہ ہے امپرزنمنٹ. 4 policemen were sentenced to 14 days imprisonment by a division bench of the Gujarat High Court on Thursday in a case of contempt of court arising from the public flogging of the 5 Muslim men in Gujarat's Kheda district in October 2022. یعنی جو کھیڑا ڈسٹرکٹ گجرات میں واقع پیش آیا تھا اس کے لیے 4 پولیس کرمچاریوں کو 14 دن کی سزا سنا دی گئی. تو انہوں نے کیا کیا تھا؟ انہوں نے عدالت کی توہین کی تھی. انہوں نے ان کسٹڈی میں 4 مسلم بندوں کو کوڑے مارے تھے. The 4 were also ordered to pay a fine of 2000 اور ان کو یہ حکم بھی ملا تھا کہ 2000 کا جرمانہ ادا کرے. اگر اس میں ورڈ ایچ کا استعمال کیا ہوتا، حالانکہ ایسا نہیں ہے، لیکن میرا کہنا ہے کہ اگر اس میں یہ ورڈ استعمال کیا ہوتا تو اس کا مطلب یہ نکلتا کہ ہر ایک کو 2000 جرمانہ ادا کرنا ہوگا. لیکن یہاں پہ لکھا ہے the 4 were also ordered to pay a fine of 2000. اگر اس طرح لکھا ہوتا the 4 were also ordered to pay a fine of 2000 each تو اس صورت میں ہر ایک کو 2000 جرمانہ ادا کرنا تھا. لیکن یہاں پہ ایچ کا استعمال نہیں کیا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان چاروں کو ملا کے 2000 ادا کرنے ہیں. The court, however, stayed the order for 3 months. اب اس پہ 3 مہینے کا سٹے لگا ہے. Following a request by the accused to file an appeal against the judgment. کیونکہ جو accused ہیں، جو ملزم ہیں، جو یہ 4 پولیس کرمچاری ہیں، ان کو بھی یہ موقع دیا گیا کہ وہ اپیل کرے اس ججمنٹ کے خلاف. کس ججمنٹ کے خلاف؟ جو ان کے خلاف ججمنٹ آئی ہے. The court's ruling came after the victims declined to accept monetary compensation from the 4 policemen. اب کورٹ کی رولنگ، کورٹ کا ڈیسیجن، کورٹ کا حکم کب آیا؟ جب وکٹمز کون ہوتے ہیں؟ جنہیں مارا گیا، جو اس انسیڈنٹ میں شکار ہوئے. انہوں نے کیا کیا؟ دے ڈکلائن ٹو ایکسیپٹ مونیٹری کمپنسیشن، یعنی جو انہیں مونیٹری کمپنسیشن ملنی تھی انہوں نے لینے سے انکار کر دیا. اس کے بعد کورٹ کا یہ ڈیسیجن آیا. The victims had moved the High Court after the incident, pleading that the accused be held accountable for contempt of court and non-compliance with the directions and guidelines laid down by the Supreme Court to be followed by the police during arrest and detention. اب مسئلہ کیا ہے؟ جو وکٹمس ہیں وہ چلے گئے ہائی کورٹ اور انہوں نے درخواست کی جو ملزم ہیں انہیں جواب دہ ٹھہرایا جائے. کس لیے؟ کیونکہ انہوں نے ایک تو کورٹ کی توہین کی ہے اور جو سپریم کورٹ کی گائیڈ لائنس ہیں انہیں بھی فالو نہیں کیا ہے جو انہیں کرنا تھا ڈیورنگ اریسٹ اینڈ ڈیٹینشن. اگر ہمیں اریسٹ بھی کیا گیا تھا، ڈیٹین بھی کیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود سپریم کورٹ کی جو ڈائریکشنز تھی ڈیورنگ اریسٹ اور ڈیٹینشن انہوں نے وہ ساری فالو نہیں کی، اسی لیے انہیں اکاؤنٹیبل بنایا جائے. ایکٹنگ آن دا پلی بائی دا وکٹمس. اب ان کی جو درخواست تھی، اب اسی پہ کام کرتے ہوئے کیا ہوا؟ دا ہائی کورٹ ہیڈ ڈائریکٹڈ میجسٹریل انکوائری which identified the 4 policemen
based on photos and videos of the incident. اب جب اس پہ کارروائی ہوئی تو 4 پولیس کرمچاریوں کی پہچان ہوئی کس بنا پہ؟ فوٹوز اور ویڈیوز کی بنا پہ. اب کیا ہوا؟ دا ڈویژن بینچ آف جسٹسز اے ایس سفیا اینڈ گیتا گوپی ٹرمڈ دا فلاگنگ انہیومن اینڈ این ایکٹ اگینسٹ ہیومینٹی. اب انہوں نے کیا قرار دیا؟ انہوں نے اس ایکٹ کو، فلاگنگ کیس کو، انہیومن اور این ایکٹ اگینسٹ ہیومینٹی قرار دیا. So we can say they have simply condemned this act and termed it inhuman and an act against humanity. So this was all in this short news report. Hope you enjoyed the video. Thank you so much.